अस्सलामुअलैकुम। फेस टू फेस विद आयशा बख्श में आपको खुशामदीद कहेंगे। अफगानिस्तान में जारी इंसानी अलमिया शदीद तर हो रहा है। 4 करोड़ इंसान खुराक, सेहत और बुनियादी इंसानी सहूलियात से महरूम है। पाकिस्तान ने इस सिलसिले में इस्लामी ममालिक को आज पाकिस्तान मदऊ करके मसले की हसासियत और फौरी इक़दामात के लिए राह हमवार करने की कोशिश की है, जो लायक़ तहसीन है। पाकिस्तान ने इस हवाले से 6 निकाती हिकमत अमली का रोड मैप दुनिया के सामने रख दिया है, जिसके मुताबिक अफगानिस्तान में खुराक और अद्वियात की फराहमी के लिए इक़दामात, UN और इस्लामी तरक्याती बैंक के ज़ेर एहतमाम अफगानिस्तान में बैंकिंग चैनल के क़याम और सेहत की सहूलियात की फराहमी और इंसानी हकूक़ की बहाली के लिए तालिबान हुकूमत के साथ ताउन जैसे इक़दामात तजवीज़ किए गए हैं। यकीनन अफगानिस्तान में इन इक़दामात की अशद ज़रूरत है। इसके अलावा आज का दूसरा अहम मामला या मौजू खैबर पख्तूनख्वा में बल्दियाती इंतखाबात के पहले मरहले का इनेकाद है। दिन भर पोलिंग के दौरान लड़ाई झगड़े, फायरिंग और बदनज़मी के वाक़यात देखने में आए हैं। एक ज़िले में तो इलेक्शन मुलतवी हो चुका है। मुताद्दिद तहसीलों में हंगामा आराई की वजह से पोलिंग मुतासर हुई है और जानी नुकसान भी हुआ। इस वक्त वोटों की गिनती का अमल जारी है, जबकि गैर सरकारी और गैर हतमी नताइज मौसूल हो रहे हैं। देखने की अहम बात इस बल्दियाती इंतखाब में ये रहेगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने स्ट्रॉन्ग होल्ड पर अपना होल्ड किस कदर बरकरार रख पाती है और 17 अजला में से कितने अजला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीतती है और कितने अपोजिशन। ये अभी आने वाले दिन और कुछ में इस बारे में बताएंगे, लेकिन आज इन्हीं दोनों मामलात पर गुफ्तगू करेंगे। जो मेहमान मेरे साथ मौजूद हैं, साबिक सफ़ीर हैं अयाज वज़ीर साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार रज़ा रूमी साहब प्रोग्राम का हिस्सा हैं। गुफ्तगू की जानिब बढ़ूँ, जो पाकिस्तान की जानिब से अफगान अवाम की इमदाद के लिए 6 निकात सामने रखे गए, जिसको मैं इस तरह से तकसीम कर पाई हूँ, जिसमें पहले जो 3 निकात हैं अफगान अवाम की मदद है, तालीम, सेहत, तकनीकी तौर पर सरमायाकारी इन शोबों में। UN और OIC ग्रुप बनाकर अफगानिस्तान को जायज़ बैंकिंग की सहूलियात देना और फिर फूड सिक्योरिटी। इसी तरह जो अगले 3 पॉइंट्स हैं वो इंसदाद दहशतगर्दी और मनशियात के खात्मे के लिए अफगान इदारों की इस्तेदाद कार बढ़ाना, इंसानी हुकूक, ख़वातीन और लड़कियों के हुकूक के लिए काम और दहशतगर्दी की रोकथाम के लिए काम। अब अगर ज़रा गौर से देखा जाए तो ये दिखता है कि ये जो 6 निकात हैं, इनमें से जो ऊपर के 3 निकात हैं जिनकी मैंने ऊपर बात की है, वो इस वक्त अफगानिस्तान की ज़रूरत है, वो उनका मुतालबा है, उसके बगैर मामला बिल्कुल आगे नहीं बढ़ सकता। और जो नीचे के 3 निकात हैं वो गालिबन दुनिया फोर्सी कर रही है अफगानिस्तान की तरफ, वो दुनिया के मुतालबात हैं उस एतमाद को बढ़ाने के लिए अफगान तालिबान के साथ, कि अगर ये चीज़ें हमें होती नजर आएँ तो हमारा एतमाद बढ़ेगा। तो सबसे बड़ा और अहम मसला इस पूरी सूरत हाल में कि दुनिया क्यों कमज़ोर पड़ी, क्यों पीछे है, क्यों सुस्त है अफगानिस्तान के क्राइसिस को देखने के लिए, क्या कहीं अदम एतमाद भी अभी तक मौजूद है। आगाज़ करेंगे याज वज़ीर साहब आपसे, ताख़ीर क्यों हो रही है दुनिया को, जब हम खुद समझ रहे हैं, कह रहे हैं, जितने यहाँ पर आज वफूद मौजूद थे 70 के करीब, OIC रुकन ममालिक से लेके गैर रुकन ममालिक और इलाकाई क़ुव्वतें सब के सब अंडरस्टैंड कर रहे हैं कितना ज़रूरी है इस पर तवज्जो करना, दुनिया समझ रही है, ताख़ीर क्यों है फिर? जी, ताख़ीर के वजूहात तो ज़ाहिर बात है यही है कि अमेरिका और वेस्टर्न कंट्रीज जो हैं वो चाहते हैं कि तालिबान कुछ अक़दाम उठा ले, कुछ पेशरफ्त उन चीज़ों में कर ले जिनका वादा कतर दोहा एग्रीमेंट के अंदर हुआ था, या बल्कि उसके बाद तालिबान ने खुद भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि वो ह्यूमन राइट्स और वुमेन राइट्स के बारे में, ख़वातीन के तालीम के बारे में बातचीत करेंगे। और फिर मेरा ख्याल है उनकी अंडरस्टैंडिंग हुई थी, जिसका मैंने कहीं लिखत पढ़त में नहीं देखा, लेकिन सुना है कि अंडरस्टैंडिंग हुई थी कि तालिबान जब काबुल के करीब आ जाएंगे तो वो और अफगान उस वक़्त हुकूमत मिल बैठ के एक फार्मूले पे जब एग्री हो तो अफगानिस्तान में हुकूमत कायम की जाए, फिर उसकी अमेरिका भी मदद करता रहेगा। लेकिन वो तो जब गनी साहब भाग गए, फिर हालात मुख्तलिफ हो गए, तालिबान को अंदर जाना ही पड़ा। तो वो एक किस्म का एक जिसको वो ऑल इंक्लूसिव हुकूमत कहते हैं, वो ऑल इंक्लूसिव तो नहीं है, लेकिन ऑल एथनिसिटीज इंक्लूसिव जरूर है। मुल्क के अंदर पॉलिटिकल यूनिटी गोया उस तरह नहीं है जिस तरह के अगर पिछली हुकूमत और अब वाली हुकूमत मिल बैठ के एक हुकूमत बना लेते तो उसमें पॉलिटिकल यूनिटी हो जाती। तो बहरहाल उसके अलावा भी अमेरिका के अपने इंटरेस्ट, अपनी चीजें होंगी जो वो स्कोर करना चाहते हैं।
کچھ لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ امریکہ نے اپنا مقصد حاصل کر لیا، طالبان کے ساتھ ایگریمنٹ کر کے اپنی فوجیں نکال لی، اب وہ چاہتے ہیں کہ طالبان کمزور ہوں تاکہ اس ریجن میں امریکہ چین کی جو پیش قدمی ہے اس کو روکنے کے لیے اقدامات کر لے، دوسری تنظیم میں شاید اٹھا لے یا کچھ اور کر لے، بہرحال جو بھی بات ہو، لیکن انٹرسٹ کا کلیش نظر آتا ہے، اور اسی وجہ سے امریکہ کی پابندیاں ہیں۔ افغانستان کے اپنے 9.5 بلین ڈالر جو امریکہ میں رکھے ہوئے بینکوں میں وہ فریز کر لیے، پھر بینکوں کو ہدایات ہے کہ افغان بینکوں کے ساتھ ڈیل نہ کرے، تو پھر دوسرے ممالک ظاہر بات ہے مدد اگر کرنا بھی چاہے تو وہ پیسہ افغانستان کے اندر کیسے لے جائیں گے، درست تو اس لیے یہ سینکشنز اور یہ امریکہ کی ناراضگی یا ویسٹ کی جو ایک قسم کا دباؤ ہے طالبان کے اوپر، اس کی وجہ سے چیزیں خاصی ڈیلے ہوتی جا رہی ہے، لیکن اب وہ ایسی کانفرنس میرا خیال ہے وہ راستہ شاید ہمار کر جائے گی۔ ٹھیک ہے جناب امجد شعیب صاحب، خطے میں عدم استحکام کی ریئلائزیشن سب کو ہے، جتنے سپیکرز نے بات کی ہے تمام ممالک سے وفود سے تعلق رکھنے والے سب سمجھ رہے ہیں کہ ایک سنجیدہ مسئلہ ہے، بڑا کرائسس بن سکتا ہے اور الٹیمیٹلی پھر یہ فال سب پر ہوگا اس کا۔ آپ کے خیال میں او آئی سی عملی طور پر کوئی حل نکال پائے گا؟ یہ کیپیبلٹی اور کیپیسٹی رکھتا ہے یہ فورم؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، دیکھیے جو او آئی سی ہے یہ کوئی لمبے وقت کا کوئی میرا خیال ہے حل نہیں نکال سکیں گے، اور یہ شارٹ ٹرم ایک ریلیف اور ایسا آپ کہہ لیجئے کہ کچھ کر لیں گے ارینجمنٹ وغیرہ کہ یہ کچھ وقت کے لیے ان کی یہ کرائسس ٹل جائیں، یہ وقت ان کا گزر جائے، سردیاں گزر جائیں۔ باقی تو مغربی دنیا نے ان کا جس طرح خرچہ اٹھایا ہوا تھا، ان کا تقریباً 60% بجٹ جو ہے وہ مغربی دنیا پے کر رہی تھی جب یہ یہاں پہ اشرف غنی کی گورنمنٹ تھی، تو وہ تو بند ہو گیا، اور جب تک مغربی ممالک آگے نہیں بڑھیں گے یہ کوئی بھی ان کا خرچہ اٹھا نہیں سکے گا، اور ان کی اکانومی میں کوئی جان آتے یا جو بھی پاکستان نے 6 پوائنٹس جس طرح کیے ہیں ان کا کوئی رزلٹ آئے گا تو اس میں تو سال لگیں گے کہ قبل اس کے یہ کسی قابل ہوں کہ اپنے آپ کو سنبھال سکیں، تو یہ بڑی بدقسمتی ہے۔ لیکن دیکھنے کی بات یہ ہے کہ مغربی دنیا کیا اس میں سیریس ہے؟ امریکہ قطعاً اس میں سیریس نہیں ہے۔ اس کی بڑی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اگر امریکہ کہتا ہے کہ خواتین کے حقوق اور خواتین کی آزادیاں یا یہ کہ انسانی حقوق، جو بھی انہوں نے ایک پوائنٹ ریز کیا کہ 72 لوگ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ میں مار دیے ہیں انہوں نے، وہ جو افغان آرمی کے پرانے تھے، تو وہ بڑے امپورٹنٹ ہو گئے، لیکن یہ 4 کروڑ کا قصہ کوئی نہیں کر رہا۔ تو امریکہ نے جب مطلب اس میں کوئی سائنس نہیں، کوئی سمجھانے کی بات نہیں ہے کہ خواتین کی آزادی یا دوسری چیزیں بھی تب ہوگی اگر یہ لوگ زندہ رہیں گے۔ اگر ادویات نہیں، خوراک نہیں، یہ مارے گئے تو پھر آپ حقوق کس کو لے کے دیں گے؟ سو نیچرلی یہ امپورٹنٹ چیز ہے کہ سب سے پہلے آپ نے ان کا زندہ رہنے کا حق ان کو دینا ہے، اور پھر کسی اور چیز کی بات ہو سکتی ہے، لیکن وہ ہوگا نہیں، اس طرح یہ وقت گزار دیں گے تھوڑا بہت اور ان کو دیں گے نہیں۔ میرا اپنا اندازہ ہے کہ امریکہ کے اپنے جو عزائم ہیں وہ یہی ہیں کہ وہ اس خطے کو کہتے ہیں کہ پرامن دیکھیں، لیکن وہ پرامن دیکھنا نہیں چاہتے، وہ یہاں پہ انسٹیبلٹی چاہتے ہیں تاکہ جو چائنا کو کنٹینمنٹ دوسری جگہوں پہ وہ کر رہے ہیں اس کو یہاں پہ بغیر کنٹین کیے انسٹیبلٹی کے ذریعے ہی روک دیا جائے، تاکہ چائنا اس طرف اپنے آپ کو پھیلا نہ سکے، اس کا انفراسٹرکچر نہ بڑھ سکے، کنیکٹیویٹی نہ وہ لے سکے، اپنا بزنس نہ بڑھا سکے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ کوائٹ پاسبل کہ امریکی جو ہے انسٹیبلٹی کے ذریعے حاصل کرنا چاہیں۔ ٹھیک ہے، 2 پوائنٹ یہاں پر بڑے کھل کے سامنے آ رہے ہیں۔ ایک تو چائنا فیکٹر کہ اس کے ذریعے، اس عدم استحکام کے ذریعے کنٹین کیا جا سکتا ہے اس خطے کے اندر چائنا کو، افغانستان میں اگر کمزوری رہتی ہے۔ دوسرا فیکٹر ہے کہ جو انسانی حقوق کی بات کرتے ہوئے یا پھر یہ کہا جائے کہ عدم اعتماد۔ رضا رومی صاحب، آپ کے خیال میں امریکہ تو بہت ہی ہیومینٹی کی بات کرے گا، ہیومن رائٹس کی بات کرے گا، بیسک نیڈ فوڈ ہے وہاں کا، کم از کم یہ ممکن نہ تھا 1 پوائنٹ ایجنڈا بنا کر کہ جو فوڈ کی نیڈ ہے اسی کو کم از کم افغانستان میں پورا کرنے کی کوشش کر لے دنیا؟ جی شکریہ عائشہ، آپ نے بالکل صحیح کہا، اور آج یہ جو سمٹ میں تقاریر بھی ہوئیں اور اس سے پہلے بھی جو رپورٹس آ رہی ہے ورلڈ فوڈ پروگرام کی، اقوام متحدہ کی اور ہیومن رائٹس گروپس کی، اس میں یہی کہا گیا ہے کہ افغان آبادی جو ہے وہ اس وقت شدید دباؤ
اور غربت اور کھانے پینے اور ادویات کی قلت کا شکار ہے. کیش بھی نہیں ہے ویسٹرن یونین یا دیگر بینکوں کے پاس, تو اس وقت وہاں پہ کرنسی کی بھی بہت بڑی شارٹیج ہے, اور ایک معاشی اور ایک انسانی بحران جو ہے وہ جنم لے چکا ہے. بلکہ پہلے تو وہ کہہ دیجیے جنم لے لے گا, اب تو وہ لے چکا ہے, کیونکہ ورلڈ فوڈ پروگرام کے مطابق ہر دوسرا افغان شخص جو ہے وہ اس کے پاس غذائی قلت کا شکار ہے. تو یہ اس میں دو تین اہم نکات ہیں. ایک تو ظاہری بات ہے مغرب کی منافقت جو ہے وہ تو بڑی واضح ہے, چاہے وہ امریکہ ہو یا یورپین یونین ہو یا نیٹو کے وہ ممالک جنہوں نے افغانستان کو انویڈ کیا تھا, اور انہوں نے کہا تھا کہ جی وہ ایک نئی ریاست تعمیر کر دیں گے, اور جب ان کو وہاں سے شکست ہوئی, ان کا کام نہیں بنا, اور انہوں نے عجلت میں وہاں پر جو ہے وہ ایک ڈیل ویل کر کے وہ نکل گئے, اور ان کو بے یار و مددگار چھوڑ گئے افغان لوگوں کو. تو یہ تو ایک بالکل چیز بنتی ہے کہ جو ہمیں بھی ہائی لائٹ کرنی چاہیے, اور OIC کے پلیٹ فارم بلکہ ہر پلیٹ فارم سے کرنی چاہیے. اس میں سب سے زیادہ رول اس وقت جو ہے وہ EU اور امریکہ کا ہے, کیونکہ یہ ذمہ داری ان پر عائد ہوتی ہے کہ 20 سال میں وہ نہیں وہاں پر کچھ بنا سکے یا ریاست یا وہاں کی معیشت کو سٹیبلائز نہیں کر سکے. دوسرا اس میں اہم نکتہ یہ ہے کہ OIC کا پلیٹ فارم اس لیے اہم ہے, اور یہ اچھی چیز ہے کہ ان کا اجلاس ہو رہا ہے, کیونکہ اس کی آج کل جو سربراہی ہے وہ سعودی عربیہ کے پاس ہے, اور سعودی عربیہ جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ وہ مغرب کا بڑا شدید ترین اتحادی ہے. ابھی وہاں پہ فرانسیسی صدر بھی گئے ہوئے تھے, امریکہ ان سے وہ اسلحہ خریدتے ہیں, امریکہ ان کو چیزیں بیچتا ہے, ساری انویسٹمنٹس جو ہے سعودی شاہی خاندان کی وہ یورپ اور امریکہ میں ہیں, برطانیہ خصوصاً میں. تو وہ کچھ اس میں رول ادا کر سکتے ہیں اگر وہ OIC کے پلیٹ فارم کو تھوڑا سا متحرک کر دیں. آپ نے پہلا یہ سوال جو کیا تھا کہ کیا OIC جو ہے وہ, میں سن رہا تھا کہ کیا وہ متحرک ہو سکتا ہے, افیکٹیو ہے, کیپیبلٹی رکھتی ہے یہ ڈیلیور OIC کرنے, ماضی میں تو نہیں رہا. درست. لیکن ابھی یہ انیشیٹو تو سعودی عرب کا ہی ہے نا رضا رومی صاحب, ان کی درخواست پر پاکستان ہوسٹ کر رہا ہے اس کانفرنس کو. جی بالکل. تو سعودی عربیہ کو وہ مطلب اس کے ہوسٹ کرنے کے بعد UAE, قطر, یہ سارے جو حلیف ہیں ممالک گلف کی ریاستیں, ان کو اس چیز کو ایڈوانس کرنا چاہیے اور باور کروانا چاہیے امریکہ اور یورپ کو کہ شارٹ ٹرم میں تو کم از کم فوری طور پہ ہنگامی بنیادوں کے اوپر افغان عوام کی داد رسی کی جائے, اور جو اس وقت وہ شدید تکلیف کا شکار ہے, اور لاجلی ان کی پالیسیز کی وجہ سے, ان کے جو بھی وہ سیکیورٹی اور خارجہ پالیسیز رہی ہیں امریکہ اور EU کی, اسی وجہ سے جو ان کی کیلکولیشن جو انہوں نے کی تھی وہ غلط ثابت ہوئی, حالات نے بتایا, اس لیے ان پہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے. ہم پہ بھی ہوتی ہے انفارچونیٹلی, کیونکہ ہم بالکل ان کے ساتھ ہیں, اور اس کا جو بھی کچھ افغانستان میں ہوتا ہے ہم پہ آتا ہے, اس لیے ہمیں ایکسٹرا رول ادا کرنا چاہیے. فائنل پوائنٹ میں یہ OIC کی جو اہمیت اور جو اپنی کیپیسٹی کی بات کی, انفارچونیٹلی OIC وہ کردار نہیں ادا کر پایا ماضی میں, ماضی یہ قریب ہو یا ماضی یہ بعید ہو. ابھی ماضی یہ قریب میں جو کشمیر میں ہوا, جب مودی نے اس کو انیکس کر لیا, تو آپ دیکھیں OIC کے پلیٹ فارم نے کیا کیا. OIC سے تو کوئی آواز ہی نہیں اٹھی, بلکہ وہ لوگ جو اس وقت ہمارے بڑے دوست ہیں پرانے, اور وہ انہوں نے تو ایک لفظ نہ بولا کشمیریوں کے حق میں, ماں سوائے ترکی اور ایران کے, اور میں بھی ملیشیا, 3 ممالک ہیں. لیکن پھر اس میں بڑا عام سوال بن جاتا ہے نا رضا رومی صاحب, ایک کریکٹر ہمیں بھی پتا ہے OIC کا کیا نکلا وہاں سے, اور پھر اپنی انٹرسٹ بھی ہیں تمام ممالک کے, تو کیا امید رکھی جائے کہ آج OIC جب اکٹھا ہو بیٹھا ہے, جب کرائسس کو انڈرسٹینڈنگ بھی ہے, حل نکال لیں گے؟ کوئی کیپیبلٹی اور صلاحیت جو میں ان سے پوچھ رہی تھی ایاز وزیر صاحب سے, کچھ کر پائیں گے, یا یہ نشستن گفتن برخاستن والی صورتحال ہی بچی؟ سعودی عرب نے تو خیر اناؤنس کر دیا 1 ارب ریال امداد کا اعلان, بٹ ہاؤ ٹو مینج, ہو ول مینج, ہاؤ آل دس مینج, یہ بہت بڑے سوالات رہ جائیں گے یہاں پر. جی بالکل. دیکھیے مینیج کرنے کے لیے ہی تو میرا خیال ہے یہ OIC کی کانفرنس ہو رہی ہے, کیونکہ یہ بات تو کلیئر کر لی گئی تھی کہ افغانستان کی سچویشن خراب ہے, انسانی ہمدردی کے لیے کوئی راستہ نکالنا ہے. تو ریکگنیشن کی تو ابھی بات نہیں ہو رہی ہے, ابھی تو انسانی ہمدردی کے سلسلے میں بات ہو رہی ہے, اور اس کے لیے جیسے آپ نے کہا سعودی عرب نے 1 ارب ریال کا بھی اعلان کر لیا, باقی ممالک بھی بڑے پازیٹیو سٹیٹمنٹس آ رہی ہے, لیکن ابھی چونکہ وہ فائنل سٹیٹمنٹ کمیونیکے نہیں نکلی ہے, تو
ये कहना अयाज वजीर साहब, फतह कलामी की माजरत जो आप भी बात कर रहे हैं, क्योंकि अभी ये 70 के करीब वफूद मौजूद थे, अगर तमाम इनको काउंट किया जाए आज, पाकिस्तान समेत सब समझ रहे हैं, मगर किसी ने एक्सेप्ट नहीं किया अभी तक अफगानिस्तान को। क्या ये भी एक रुकावट हो सकती है हाथ बढ़ाने के लिए अफगानिस्तान की तरफ? कोई मुल्क इंडिपेंडेंटली या कोई अमेरिका, पाकिस्तान, यूरोप, कहीं भी कोई ये फैसला लेने को तैयार नहीं है तालिबान पर, इसका मतलब है उस हुकूमत पर सबका अदम एतमाद है। देखिए, मैं तो शुरू दिन से ही कह रहा हूं, मैं तो जाती तौर पे इस आइडिया पे काम कर रहा हूं या कायल हूं कि कोई और माने या ना माने, पाकिस्तान को अफगानिस्तान की हुकूमत माननी चाहिए। वो इसलिए कि अफगानिस्तान के अंदर जो कुछ भी होता है, अच्छा होता है, बुरा होता है, उसका सबसे ज्यादा असर हमारे ऊपर होता है। चलो, हमने पहले फैसला कर लिया कि रीजन के मुल्कों के साथ जाएंगे, वो अच्छी बात थी, लेकिन रीजन के मुल्कों के सोच में या अप्रोच में अमेरिका के निकलने से पहले और अमेरिका के निकलने के बाद मुझे तो बड़ा फर्क नजर आता है। तो शायद वो लोग हमारे साथ इकट्ठे न चले, सिवाय चीन, तुर्की, कतर वगैरह के। तो हमें खुद ये फैसला करना होगा। देखिए, ये ममालिक आखिर रिकॉग्नाइज तो करेंगे, देयर इज नो वे कि न रिकॉग्नाइज करे, क्योंकि तालिबान ने अभी तक कोई ऐसा कदम नहीं उठाया जिससे करीबी ममालिक, इमीडिएट नेबर या रीजन के लोग इस डर में मुब्तला हो कि वहां पे दहशतगर्दी पनप रही है या हमें उन दहशतगर्दों से खतरा है। उन्होंने दहशतगर्दी को खासी हद तक काबू कर लिया है, लेकिन चूंकि खुद बेचारे अभी मदद के तलबगार हैं, उनके पास खुद वसाइल नहीं है, दुनिया उनको हाथ नहीं दे रही मदद की, तो वो उस स्ट्रांग पोजीशन में नहीं है। अगर रिकॉग्नाइज कर ले और उनके साथ डीलिंग शुरू कर ले तो उनकी कोई पोजीशन और से हो जाएगी, ठीक है। फिर वो दहशतगर्द तंजीमों को कंट्रोल कर सकेंगे और उनको उनका सरजमीन किसी के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगा। तो ये हमारे ही फायदे के लिए है। लेकिन पाकिस्तान क्या, जनरल अमजद शरीफ साहब, पाकिस्तान अकेला ये स्टैंड ले सकता है? और इसमें भी कोई शक नहीं कि अभी तक अफगान हुकूमत के पास वो लीगल स्टैंडिंग नहीं है, दुनिया और मुल्क उसकी तरफ नहीं बढ़ रहे। अफगान जो अबूरी वजीर खारजा मुल्ला अमीर मुत्तकी यहाँ थे, वो कहते हैं कि अफगानिस्तान, अमेरिका, नेटो, 50 ममालिक मिलकर अपनी फोर्सेस के साथ यहाँ पर थे, वो दहशत गर्दी नहीं संभाल सके, अमन नहीं आया, असला, अफवाज, डॉलर सब लगाया। हम इस सब के बगैर कम से कम अमन कायम करके बैठे हैं, जो सबूत है लोग हमारे साथ हैं, वो चीजें बता भी रहे हैं। क्या वाकई जो आपने पहले बात कही अमेरिका की ख्वाहिश ही नहीं है, या अदम एतमाद एक बहुत बड़ा फैक्टर है और वो बिना रिकॉग्नाइज किए शायद उधर वे फॉरवर्ड ही ना मिल सके हमें अफगानिस्तान की तरफ? देखिए, अगर हम वसूली तौर पे सारे केस को देखें तो उससे लगता है कि अदम एतमाद वाला किस्सा नहीं है, ये एक स्ट्रेटजी है अमेरिका की जो इम्प्लीमेंट करता है। अब देखिए कि अमेरिका ने एक एग्रीमेंट किया तालिबान के साथ, और किसी के साथ नहीं उन्होंने किया, तालिबान से मुज़ाकरात किए, एग्रीमेंट किया, और उस एग्रीमेंट में उन्होंने उनसे गारंटी ली कि अब अफगान सॉइल जो है वो टेररिज्म के लिए इस्तेमाल नहीं होगी किसी के खिलाफ। अब एतमाद उन पे किया तो ये एग्रीमेंट दस्तखत किया, वरना क्यों करते वो कहते हैं कि जनाब गारंटी, इनकी गारंटी का तो तुकी कोई नहीं, फायदा कोई नहीं, ये गारंटी इनकी किस बात की, ये तो काबिल एतमाद लोग नहीं। लेकिन एतमाद किया, लेकिन पूरी तरह अपनी तरफ से भी जो पॉइंट्स इंप्लीमेंट करने थे, जिसमें उन्होंने कहना इनसे कहा हुआ था कि आपके जो लोग जिन पे पाबंदियां हैं वो खत्म कराएंगे, उनको टेररिस्ट से निकलवाएंगे और सफरी पाबंदियां आपकी खत्म करेंगे, वो उन्होंने नहीं करवाई। अब बहाना है ये, या कहा जाता है कि आप ऑल इंक्लूसिव गवर्नमेंट बनाएं, फिर हम बात करेंगे, खवातीन के हकूक दें। अब ऑल इंक्लूसिव गवर्नमेंट जो है वो बिल्कुल आज अफगान हुकूमत जो है वो एक रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट नहीं है, वो इलेक्शन के नतीजे पे नहीं आई, और ना ही उन्होंने तमाम स्टेक होल्डर्स को अपने जगह दी है, अपने साथ मिलाया है, उनके तमाम स्टेक होल्डर्स की रिप्रेजेंटेशन नहीं है गवर्नमेंट में। तो ये तो ठीक है कि एक मुतालबा आज है कि एक रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट हो, तब उस पर कुछ एतमाद करेंगे। लेकिन अगर मिसाल के तौर पे ये रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट बना भी दें तो अमेरिका की हिस्ट्री ये है कि वो आगे फिर कोई और चीज रख देंगे आपके सामने। वो तो डू मोर की आदत है उनको, बेशुमार बहुत ज्यादा आदत है उनको डू मोर की। अब्दुल शेख साहब, फतह कलामी की माजरत, मगर आज प्राइम मिनिस्टर और पाकिस्तान इमरान खान साहब ने जो अपनी स्पीच दी है उसमें उन्होंने अमेरिका को मुखातिब करते हुए कहा कि आप अफगान अवाम को अफगान हुकूमत या अफगान तालिबान से अलग करके देखें, मतलब अलहदा अलहदा देखें, मतलब ये जी
ये है यही कि मिसाल के तौर पे आप तालिबान को नहीं रिकॉग्नाइज करते, उनको आप कुछ नहीं देना चाहते, तो ना दें। आप यूनाइटेड नेशन का सेटअप वहां पे क्रिएट कर दें और वो उनके चैनल्स के जरिए उनको एड जानी शुरू हो जाए। हिस्सा तो अफगान अवाम का है ना। ये जो तालिबान की हुकूमत है, हुकूमत वाले तो भूखे नहीं मर रहे, जो प्रॉब्लम है वो अफगान अवाम की है। लेकिन वही बात आ जाती है कि जब जो सबसे बड़े अलमबरदार ह्यूमन राइट्स के हैं, उनको ये सब कुछ नजर आता है, लेकिन वो ये नहीं करते। मैं आपको एक सिचुएशन बताता हूं। 20 साल अमेरिका यहां पे रहा, सारा पैसा भी इतना लगाया, लोग भी मरवाए, जो हासिल करना चाहते थे वो नहीं हासिल कर सके। उन्होंने एक अपना नेशनल स्ट्रेटजी पेपर इशू किया था जिसमें उन्होंने कहा था कि अब हमारे एडवर्सरीज हैं चाइना और रशिया। ठीक। तो लगता ये था कि अब वो यहाँ पे अपनी मर्जी की हुकूमत क्रिएट करके अपने बेसेस वगैरह रखना चाहते हैं ताकि एडवर्सरीज को सामने वो फेस करें। अब वो नहीं हो सका, वहां उनको निकलना पड़ा। लेकिन अगर यही वो चीज इस तरह हासिल कर लें कि वहां के लोग भूख नंग से तंग आके अफगान इनके हुकूमत के खिलाफ खड़े हो जाएं, तालिबान के खिलाफ, और वो ये कहें कि जी हम वो पुराने करप्ट थे, जो भी थे, हमें वो कबूल है इसलिए कि कम से कम रोटी मिलती थी, अब तो वो भी नहीं मिल रही, दवाई मिलती थी, अब वो भी नहीं मिल रही, तो उससे ये सेटअप जो है ये हिल जाएगा। ठीक। तो बड़े ऑब्जेक्टिव्स मुख्तलिफ हो सकते हैं। ह्यूमन राइट्स एक ड्रामा है, एक होक्स है जो कि रचाया जाता है अपने पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स हासिल करने के लिए। ठीक है। रज़ा रूमी साहब, अमजद शुएब साहब ने स्ट्रेटेजी की बात की, वो कहते हैं कि ये कोई अदम इत्तेमाद की बात नहीं है, वो उसको सीरियसली कहते हैं कि ये गैर संजीदा है, अमेरिका यहाँ पर अमन के लिए ये स्ट्रेटेजिकली ये सब कुछ कर रहा है। और फिर हकीकतन क्या आप भी समझते हैं ऐसे अफगानिस्तान के फंड्स मुंजमद कर रखे हैं, अमेरिका ने पास से कुछ नहीं देना, उनके फंड्स उनको दे दे, कम से कम वहां पर जो दीगर मसाइल हैं, बुनियादी मसाइल हैं अवाम के, वो हल की तरफ बढ़े, या वाकई स्ट्रेटेजिकली अमेरिका हैंडल करना चाह रहा है इस खत्ते को इन फ्यूचर भी? देखिए, जहां तक तो अमेरिका और चीन की जो राइवलरी है या तनाव है वो तो एक हकीकत है, क्योंकि चीन एक उभरती हुई आलमी पावर है और उसकी मईशत जिस तेजी से पिछले 2-3 दहाइयों में बढ़ी है, वो इस वक्त सबसे बड़ी जो है वो खतरा है अमेरिका के लिए। और बल्कि सभी का अब ये मानना है, तमाम फोरकास्ट यही बताती है कि आने वाले 20-30 सालों में चीन ही दुनिया की सुपर पावर बन के उभरेगी। जो अमेरिका की एक कोल्ड वॉर के बाद जो उनकी एक मोनोपोली थी वर्ल्ड पॉलिटिक्स के ऊपर, वर्ल्ड पावर के ऊपर, वो कम होगी है। चीन उसमें शरकतदारी वो करेगा। मगर अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये सारी चीज़ अफगानिस्तान में भी प्ले आउट हो रही है? किसी हद तक बिल्कुल हो रही है, और किसी हद तक ये भी हो रही है कि क्या जो अमेरिका और तालिबान का जो माहिदा हुआ था उसके नुकात क्या थे, उसके जोजियात क्या थी, अब ये भी हमें नहीं मालूम, मुझे तो कम से कम नहीं मालूम। और उन्होंने किन शराइत, किन नुकात के ऊपर एक समझौता करके वहाँ से निकले हैं, और तालिबान ने क्या करना था उसके बारे में आई रियली डोंट नो। लेकिन देखिए, अभी बात ये कि ये राइवलरी कोई कल तो ख़त्म नहीं हो जाएगी, अगर ये बढ़ रही है तो ये तो बढ़ेगी। और रूस के साथ भी वो बिल्कुल पुतिन और को जिस तरह उसकी किरदार कुशी की जाती है अमरीकी मीडिया में, मगरबी मीडिया में, वो भी सबके सामने है, तो वो भी उनके लिए एक थ्रेट है। लेकिन अफगानिस्तान के हवाले से जो रीजनल पावर्स हैं, रूस और चीन खुसूसन, फिर उनको आगे बढ़कर अब खुल के खेलना चाहिए ना। अगर वो समझते हैं कि इसमें अमेरिका की ये स्ट्रैटेजी है कि वो वहाँ पर जो है वो डिनाई कर रहा है, फाइनेंशियल सिस्टम जो है उसके हाथ में है, चाहे वो वर्ल्ड बैंक हो, IMF हो, ट्रेजरी में उनके 9-10 अरब डॉलर पड़े हुए हैं अफगान हुकूमत के, तो फिर उसका मुतबादिल वो बिल्कुल पेश करें और तैयार करें। एक प्लेटफॉर्म तो इस्लामी उम्मा का हो सकता है, लेकिन इस्लामी उम्मा का तो खुद बहुत सारे जो कलीदी मुमालिक हैं वो वेस्ट के साथ अलाइंड है। दूसरा फिर प्लेटफॉर्म यही हो सकता है कि चीन, रूस और जो ये इनकी एक कॉपरेशन का, रीजनल कॉपरेशन का एक तरीकाकार निकाला जाए। अब बात यह कि ये अफगान लोगों की ये बदकिस्मती है कि पिछले 30-40 साल से वो ग्लोबल पॉलिटिक्स और ग्लोबल जो पावर कॉन्फ्लिक्ट हैं वो उसका फॉर्डर बन गए हुए हैं। चाहे वो कोल्ड वॉर हो, जब सोवियत यूनियन वहां पर आया, बाद में जो सो कॉल्ड वॉर ऑन टेरर थी, अब तीसरा जो क्राइसिस हम देख रहे हैं। रज़ा रूमी साहब, पता है गुलामी की माजरत जो ऊपर बात हुई कि अफगान अवाम को हेल्प कर लिया जाए, UN और OIC का कोई भी फोरम बनाकर, कोई भी चैनल बनाकर, और तालिबान को साइड पर रखा जाए या उनको कहा जाए बाईपास करके चले, अफगान तालिबान की बेसिक, अफगान अवाम की बेसिक नीड्स पूरी कर दी जाए, आपके ख्याल में पॉसिबिलिटी है? आपके ख्याल में ये इस्तेहकाम देगा चीजों को? ये टेम्पररी, जैसे आप जंग के एरिया में हेल्प करते बस उतना ही होगा, और फिर वही बात जो आप बात करें, अदम इस्तेहकाम मुस्तकिल?
جی دیکھیے شارٹ ٹرم میں تو ہوگا، جو ان کو اس وقت انسانی بنیادوں پر جو امداد کی ضرورت ہے وہ تو یو این کے فورمز اور چینل سے مہیا کی جا سکتی ہے. آلریڈی اس کے اوپر کچھ کام شروع ہو گیا ہے. ورلڈ بینک نے بھی کوئی، میں نے کل خبر پڑھی تھی، $200-300 ملین کے جو فنڈز ہیں ایمرجنسی اسسٹنس کے لیے ان کو انفریز کرنے کی کوئی وہ سرکولر جاری کیا ہے. بہرکیف دیکھیے بات یہ کہ یہ سارے فورمز الگ ہیں. اصل بات یہ ہے کہ افغانستان کو، جیسے ایاز وزیر صاحب کہہ رہے ہیں کہ اب وہ وہاں پر حکومت میں ہیں، وہ ایک مسلمہ حقیقت ہے، وہ ایک فیکٹ ہے. اس کے اوپر فٹ ڈریگنگ اور اس تاخیر جو ہے وہ افغان لوگوں کے ساتھ ظلم اور زیادتی ہے. تو اس میں پاکستان کو پہل کرنی چاہیے. پاکستان کیوں نہیں ایکسیپٹ کر رہا؟ پاکستان کو بالکل ایکسیپٹ کرنا چاہیے، اور چین اور روس کو جو ہے مائل کرنا چاہیے کہ وہ بھی اس کو ایکسیپٹ کریں. اس کے بعد یکے بعد دیگرے ممالک ایکسیپٹ کریں گے. دیکھیے نا، پھر یہ تو اگر ایک طرف یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم اس طرح کا موقف بھی لیں کہ جی یہ ایسا ہو گیا اور جب کرنے کی باری آئے تو ہم اس کے پیچھے ہٹ جائیں. تو یہ ہمیں اس کے اوپر بالکل ایک واضح قومی پالیسی ہونی چاہیے، اور اس میں اگین اتفاق رائے ضروری ہے. اس میں پاکستان کی تمام سیاسی پارٹیوں کی شمولیت ہونی چاہیے. اس فیصلے میں آگے بڑھ کر ان کو تسلیم کرنا چاہیے، اور ہمارے چینلز کے تھرو، ہمارا بارڈر ان کے ساتھ بہت لمبا، ہمیں ان کو امداد دینی چاہیے. ہم دے بھی رہے ہیں، آلریڈی اعلان بھی ہوا ہے، لیکن اس میں مزید بڑھاوا آنا چاہیے. جی بالکل. امجد شعیب صاحب، ایکسیپٹنس کیا وے آؤٹ ہے استحکام کے لیے؟ کیا پاکستان انڈیویجولی آگے بڑھ کر، پہلے ایک ہسٹری بھی ہے ہماری، ایکسیپٹ کر سکتا ہے، یا پھر بغیر ایکسیپٹنس کے ہم افغانستان کو ہیلپ کریں گے، معاملات ایسے سارٹ آؤٹ ہو سکیں گے؟ وے آؤٹ ہے اس پورے میس سے نکلنے کا اس خطے کے پاس؟ دیکھیں، جس طرح ڈیل ہم کر رہے ہیں افغانستان کے ساتھ یا اور بھی ملک کر رہے ہیں، وہ تو یوں ہے کہ آپ ریکگنیشن کی کر کے پھر ہی کر سکتے ہیں اس طرح، لیکن آپ ریکگنیشن کے بغیر سارا کچھ کر رہے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ یہ ریکگنیشن کا قصہ پاکستان، چائنا، رشیا یہ بھی نہیں کریں گے فی الحال. اس کی ایک بہت بڑی وجہ ہے. جو کنسرن ان 3 ملکوں کے تھے، یا ایران کا بھی اب کہہ لیجئے، وہ ابھی تک ایڈریس نہیں ہوئی. مثال کے طور پہ ہمارا اپنا کنسرن ٹی ٹی پی ہے. ٹی ٹی پی کو طالبان نے بجائے اس کے کہ ان کو ختم کرتے، جس طرح کے ایگریمنٹ میں انہوں نے کہا ہے، اس کے بجائے انہوں نے پاکستان کو کہا جی آپ ذرا بات چیت ان سے کریں. بالکل. اب ہم ان کو ان حالات میں دبا بھی نہیں سکتے، بہت دباؤ میں بھی نہیں لا سکتے، ان کی مشکلات اپنی دیکھتے ہوئے، اور ایٹ دی سیم ٹائم ہم ان کو ریکگنیشن دے کے کھلی چھٹی بھی نہیں دے سکتے کہ جناب آپ نے جو وعدہ کیا وہ پورا نہیں کیا. ہمارا خطرہ تو وہیں کہ وہیں رہا. ٹی ٹی پی جو ہے وہ وہاں موجود ہے. اسی طرح جو وہاں پہ داعش ہے، وہ رشیا کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے، سینٹرل ایشین اسٹیٹس کے لیے، کیونکہ اس میں رشین سپیکنگ لوگ موجود ہیں. لہذا رشیا بھی اسی چیز کی وجہ سے پاکستان کے ساتھ مل کے کام کرنا چاہتا ہے، اور رشیا نے تجویز کیا ہے کہ اگلی جو ٹرائیکا پلس کانفرنس ہے وہ پاکستان میں ہو. تو ان کے اپنے خدشات ہیں کہ ابھی تک اس داعش کے بارے میں کچھ نہیں ہوا پوری طرح. ادھر چائنا ہے، وہ اس ترکستان کی بات کر رہا ہے، ان کو بھی ابھی تک کوئی یہ کامیابی اس میں نہیں ہوئی مکمل طور پہ. افغان طالبان یہ کہتے ہیں کہ ہماری کرائسس نکل آئی ہیں، ہم پہلے اپنے عوام کا کچھ کر سکیں تو پھر دوسری چیز کسی کا سوچیں گے. تو اس سٹیج کے اوپر ان کو ریکگنیشن نہیں ملے گی، لیکن تعاون پورا ملے گا جو ریکگنیشن کے بعد غالباً دیا جا سکتا ہے کسی کو. ٹھیک ہے. ریکگنیشن ہوگی جب ٹی ٹی پی کا مسئلہ حل ہوگا، جب داعش کا ہوگا، اور جب یہ ایسٹ ترکستان کا مسئلہ حل ہوگا، تو پھر یہ ملک جو ہیں، ریجنل کنٹریز جو ہیں، وہ پھر کر سکتے ہیں، یہ انیشیٹو لے سکتے ہیں کہ ان کو ریکگنائز کر لیں. ایاز وزیر صاحب، آپ کا اس پہ کنکلوڈنگ ریمارک چاہیے کہ بنا ریکگنائز کیے کیا دیرپا حل ممکن ہے افغانستان کا، یا امریکہ یہ اندیکھی پابندیاں لگا کر دنیا کے لیے بھی پیچیدگیاں بڑھا رہا ہے؟ دیکھیے، دیرپا حل تو ریکگنیشن کے بغیر میں نہیں سمجھتا ممکن ہے. ٹیمپریریلی کچھ راستہ نکل سکتا ہے او آئی سی کے ذریعے کہ ان کی مدد کی جائے، جو ابھی ہیومنائٹیرین کیٹاسٹروف آ رہا ہے اس کو روکنے کے لیے. لیکن I'll just go for a minute to recognition. دیکھیں، یہ جو جنرل صاحب نے بتایا کہ ٹی ٹی پی ہمارا کنسرن ہے، ٹی آئی ایم چین کا کنسرن ہے وغیرہ، یہ میں مانتا ہوں کنسرن ہے، لیکن یہ ملیٹنٹ گروپ تو اشرف غنی صاحب کی حکومت کے زمانے میں بھی وہاں تھے، اور ہم نے اس حکومت کو مانا تھا. اس کے ساتھ کوئی ہم نے ڈپلومیٹک ریلیشن نہیں توڑے تھے کہ تمہارے اندر یہ لوگ پناہ لیے ہوئے ہیں. اب تو طالبان نے آپ کو زبان دے دی کہ ہم ان کے خلاف قدم اٹھائیں گے اگر یہ آپ کے خلاف افغانستان کی سرزمین کو استعمال کرے.
तो एतबार भी तो एक चीज होती है। आपने इतना अरसा उनके साथ दोस्ती निभा ली, दोस्ती रखी, अब जब उस दोस्ती का इम्तिहान आ गया, आप दूसरों के साथ पीछे हट के दुनिया को ये तासुर गोया देना चाहते हैं कि हम अफगानिस्तान में टोटली न्यूट्रल है। टोटली न्यूट्रल कोई मुल्क अफगानिस्तान में नहीं है। हर एक मुल्क अफगानिस्तान के अंदर अपना इंटरेस्ट परसू करता है। आप अपना इंटरेस्ट देख ले, आपका इंटरेस्ट रिकॉग्निशन में ज्यादा सर्व होता है या रिकॉग्नाइज न करने में सर्व होता है। मेरे ख्याल में तो अगर आप रिकॉग्नाइज कर ले तो पिछले जो 73 साल की हमारी मिसअंडरस्टैंडिंग थी वो सारे गिले शिकवे आपके हल हो जाएंगे, आपके खत्म हो जाएंगे। ये मौका है, वरना अगर आपके पड़ोसी आपसे आगे निकल गए, उनको रिकॉग्नाइज कर लिया, फिर आप क्या करेंगे? लोग तैयार हैं, मैं ये बता दूं। मैंने सुना है दूसरे ममालिक ये सोच रहे हैं कि हम पाकिस्तान को कैसे इस मद में पीछे छोड़ दें और हम पहले रिकॉग्नाइज कर लें। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया याद अजीज साहब ज्वाइन करने के लिए नहीं है। और जो हमारे मेहमानों ने गुफ्तगू की उससे ये तो जरूर निकला कि वक्ती तौर पर तो किसी हद तक कुछ मुल्क मिलकर मदद कर लें, मगर देर पा हाल अफगानिस्तान के अंदर तालिबान हुकूमत को रिकॉग्नाइज किए बगैर मुमकिन नहीं है। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे तो बात करेंगे केपीके के बल्दियाती इंतखाब। इस वक्त गिनती जारी है वोटों की। हमारे साथ मौजूद हैं जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब, रजा रूमी साहब। जानने की कोशिश करेंगे हमारे वहां पर मौजूद ग्राउंड फील्ड में रिपोर्टर से भी कि हालात क्या हैं, अवाम आज कितना खुश होकर ये केपीके में पीटीआई की हुकूमत के दौरान जो बल्दियाती इंतखाब हुआ है वोट डालने के लिए निकले हैं। प्रोग्राम में अब बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा में आज होने वाले बल्दियाती इंतखाब को लेकर। लेकिन सबसे अच्छी बात जो आज के इंतखाब की थी, जो सूबे के कबायली अजला हैं वहाँ पर पहली बार, तारीख में पहली बार अवाम ने अपनी बल्दियाती या मकामी हुकूमतों के लिए अपने नुमाइंदों को मुंतखब किया है, वोट डाला है। पहले मरहले में क्योंकि ये निचले लेवल तक का इंतखाब है, बहुत से लोग बिला मुकाबला भी मुंतखब हुए हैं, चाहे काउंसलर की नशिस्तें हैं, जनरल नशिस्तें हैं, खवातीन, यूथ, किसान, अक़लियती नशिस्तें। तो आज जो है खैबर पख्तूनख्वा में मकामी तौर पर अपने अपने नुमाइंदे मुंतखब किए गए हैं, यानी कि वोट डाले गए हैं। हालात क्या रहे, पुरतशद्दुद वाक़यात पूरा दिन रिपोर्ट होते रहे। ब्यूरो चीफ पेशावर से GNN के आमिर शहजाद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जान लेते हैं कि सूरत हाल क्या है, रिजल्ट किस हद तक आए, अवाम किस ट्रस्ट से आज बाहर निकले हैं। आमिर शहजाद साहब फरमाइएगा, किस तरह से आज पूरे दिन को, बल्कि इस केपीके के बल्दियाती इंतखाब को आप कंक्लूड करेंगे हमारे लिए? जी शुक्रिया आयशा। जैसा कि आज पाकिस्तान खैबर पख्तूनख्वा के अंदर बल्दियाती इलेक्शन का जो पहला मरहला था वो मुकम्मल हो चुका है। इस वक्त काउंटिंग का जो अमल है वो जारी है। अगर बात की जाए मजमूई तौर पर पूरे दिन की जो सूरत-ए-हाल हमने रिपोर्ट की, लम्हा ब लम्हा हमारे जो रिपोर्टर्स थे, हमारी जो टीम थी वो नाजरीन को बताती रही है। तो यकीनन जो बल्दियाती इलेक्शन था, सुबह के टाइम हमने देखा कि लोग एक खासी बड़ी तादाद में घरों से निकले और बिलखसूस चूँकि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर ख़वातीन के लिए पर्दे के खास इत्तेमाम किया जाता है तो ख़वातीन के लिए निकलना मुश्किल होता है। लेकिन ये पहला बल्दियाती इलेक्शन था कि मर्दों के बराबर हमने ख़वातीन वोटर्स को भी देखा और एक खासी बड़ी तादाद ख़वातीन वोटर्स की भी देखी। सुबह के वक्त सर्दी भी ज़्यादा थी लेकिन उसके बावजूद लोग घरों से निकले और इस उम्मीद के साथ वो अपने घरों से आए कि आज जो है वोट डाला जाएगा, अपने नुमाइंदों का इंतखाब किया जाएगा और ग्रास रूट लेवल पे जो हमारे मसले मसाइल हैं उनको फौरी तौर पर हल करने के लिए नुमाइंदों को ऐवान के अंदर लाया जाएगा। दिन भर ये सिलसिला चलता रहा लेकिन बदकिस्मती से चूँकि जो वाक़यात सामने आए पेशावर के मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन पर हमने देखा कि ख़वातीन को पोलिंग से रोका गया। इसके अलावा सियासी जमातों के जो कारकुनान हैं वो आपस में उलझ पड़े। इसके अलावा अगर बात की जाए पेशावर का एक इलाका है गुलबहार जहाँ पर मेयरशिप के लिए जो उम्मीदवार थे उनके लिए वोटिंग का अमल रोक दिया गया और वहाँ पर जो मेयरशिप का इलेक्शन था उसको कैंसिल कर दिया गया। तो मजमूई तौर पर हमने देखा कि दिन भर तशद्दुद के जो वाक़यात हैं वो पेश आए। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो जम शुदा अजला हैं जो हाल ही में जम हुए, उनके लिए बड़ी तारीखी दिन था आज कि वो पहली बार तारीख के अंदर वोट डालने के लिए जा रहे थे और अपने नाज़मीन कौंसलर को उन्होंने मुंतखब करना था। लेकिन बाड़ा के अंदर हमने देखा कि वहाँ पर भी एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया। एक ग्रोह था जिसने पोलिंग स्टेशन पर जो है धावा बोला और उसके बाद वहाँ पर तोड़ फोड़ की और पोलिंग बूथ के तोड़े और जो बैलेट बॉक्स थे वो उठा के ले गए। इसी तरह दरा अदम खेल के अंदर हमने देखा
वहाँ पर इंजमाम मुखालिफ एक ग्रोह ने पोलिंग स्टेशन पर धावा बोला और वहाँ पर जो पोलिंग कैंप थे उनको आग लगाई, वहाँ से सामान जो है उसको उठा के जलाया गया। इसके अलावा पेशावर के अंदर भी यही सूरत-ए-हाल देखने में आई। हुकूमत की जानिब से, इलेक्शन कमीशन की जानिब से दावा तो किया गया था पुरअमन इलेक्शन के निकात का, कि सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात किए गए हैं, नाखुशगवार वाक़े के से निमटने के लिए पुलिस और दीगर जो कानून नाफिज करने वाले इदारे उनको स्टैंड बाय रखा गया था। लेकिन उसके बरक्स हमने देखा कि यहाँ पर सूरत-ए-हाल मुख्तलिफ दिखाई दी। ठीक है, आमिर शहजाद साहब हमारे साथ रहिएगा। मैं आपसे खटक फैमिली भी इलेक्शन में उससे मुतालिक भी लेती हूँ, लेकिन एक हमारे इलेक्शन का फ्लेवर भी है कि जब तक ये सब कुछ ना हो रहा हमारे यहाँ, तो फिर काफी ग्राउंड लेवल तक जाकर इलेक्शन है, तो फिर शायद यहाँ पाकिस्तानियों को पता नहीं चलता कि इलेक्शन। और रज़ा रूमी साहब, आपकी जानिब आऊंगी। 17 अजला में इलेक्शन हुआ है आज, KPK के बल्दियाती इंतखाब। किस तरह से इसको मुहैया किया जाएगा जैसे जैसे नताइज सामने आएंगे? जाहिर बात है PTI ने यहाँ पे इससे पहला जो दौर है वो भी PTI हुकूमत के पास रहा, बल्दियाती इंतखाब उनके नीचे हुआ, और वो इसको एज के तौर पे भी लेते हैं कि जो कुछ हमने यहाँ इंट्रोड्यूस कराया, जिस तरह हमने आवाम को फैसिलिटेट किया, हमें जिस तरह नेशनल असेंबली के अंदर हम आए और कौमी असेंबली में दोबारा हमें, सूबाई असेंबली में हमें सूबे में दोबारा चूज किया गया, तो समझती है ये PTI कि ऐसा ट्रेंड नहीं था KPK के अंदर। लोग एक बार आने वाले को दोबारा स्पेस नहीं देते, मगर वो PTI वाहिद जमात है जिसको स्पेस मिली। समझते हैं कि बल्दियाती इंतखाब में भी यही सूरत हाल रहेगी? देखिए, बिल्कुल PTI को दोनों बार हुकूमत मिली। 2013 में हमने देखा कि बड़ी अक्सरियत के साथ। आमिर, मैं आपको लेती हूं। तो देखिए, PTI को बिल्कुल 2 बार हुकूमत मिली और यकीनन उनकी मकबूलियत बिल्कुल है, खुसूसन जो नए तबकात खैबर पख्तूनख्वा में उभरे हैं, मिडिल क्लास में, और शहरों की अर्बनाइजेशन की वजह से वहाँ पे PTI की सपोर्ट है, और ये बल्दियाती इंतखाबात में भी यकीनन जो है वो आपको दिखाई देगी। लेकिन बल्दियाती इंतखाबात जो जनरल इलेक्शन से बहुत मुख्तलिफ भी होते हैं, इसलिए कि वो निचली सतह के ऊपर जो रियासत होती है, गवर्नमेंट जो होती है, और सूबाई हुकूमत खुसूसन उसकी मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स, उनका बड़ा असर रसूख होता है, और इसलिए जो भी पार्टी पावर में होती है सूबे में, अक्सर व बेशतर माजी में यही देखा है कि वो बल्दियाती लेवल के ऊपर वो अपनी बना लेते हैं जगह, और वो एक नेचुरल चीज़ भी है। उसकी वजह ये कि जो फंड्स होते हैं, देखिए हमारे यहाँ मकामी हुकूमतें जो हैं वो अपने फंड्स बहुत कम रेज करती हैं, ज़्यादा पैसे उनको सूबे से मिलते हैं, और सूबे को मरकजी जो टैक्सेस जमा होते हैं उसमें अपना शेयर मिलता है। तो जब आपकी इस तरह की एक वसाइल के लिए डिपेंडेंस होती है, तो आप सूबे के खिलाफ नहीं जाते। तो अवाम भी समझदार होते हैं, वो भी जानते हैं कि भाई यहाँ पे अगर आप अपोजिशन को इलेक्ट भी कर लेंगे तो आपको मिलना कुछ नहीं है। पहली तो ये बात है। दूसरी, जो भी हम रिपोर्ट सुन रहे थे, आपके नामा निगार वहाँ पे जो रिपोर्टर मौजूद हैं, देखिए ये जो वायलेंस का ट्रेंड है, ये गुत्थम गुत्था होना और जगह जगह पे झड़पें, अभी मैंने पढ़ा था कि शायद फेडरल मिनिस्टर्स हैं, उनकी गार के ऊपर भी कुछ हमला वमला जी, शिबली फराज साहब के ऊपर हुआ है, वो खैरियत से हैं, उनके बिल्कुल गार्ड और ड्राइवर जख्मी हुए हैं इसके। जी शुक्र है, जी शुक्र है अल्लाह का कि शिबली साहब खैरियत से हैं और सभी खैरियत से रहें। ये तो तशद्दुद तो बिल्कुल ही अनएक्सेप्टेबल होता है, मगर बात ये है कि ये एक रवायत बन गई है और अभी बड़ी खतरनाक एक रविश बन गई। अगर आप डस्का के इंतखाबात देखें, उससे पहले दीगर बाई इलेक्शंस में देखें, ये जो तरीकाकार हो गया है कि इस तरह से इतना वायलेंस हो जाना, तो अगर आप जनरल इलेक्शन देखें जो कि अभी साल डेढ़ में आया खलोता है, और अगर उस इलेक्शन में अगर बल्दियाती लेवल के ऊपर मैनेजमेंट नहीं हो रही, तो आप सोचे पूरे पाकिस्तान में कौमी और सूबाई हलकों में होगा। तो इलेक्शन कमीशन को और सूबाई जो इलेक्शन कमीशन उनकी जो अथॉरिटीज है, उनको ये सोचना पड़ेगा कि वो इतनी बड़ी एक्सरसाइज को कैसे मैनेज करेंगे। मुल्क में पोलराइजेशन बहुत शदीद बढ़ गई है, आपको वो सोशल मीडिया पे तो दिखाई देती है, टीवी चैनल्स में दिखाई देती है, वो ग्राउंड पे भी है। इतनी पोलराइजेशन तो यकीनन मैंने अपनी जिंदगी में नहीं देखी कि जहां पे कैंप्स इतने ज्यादा एक दूसरे के खिलाफ सफ आ रहा हूं। लेकिन अच्छी बात यह कि बल्दियाती इंतखाबात हो रहे हैं कि PTI ने अपना वादा बिल आखिर 3.5 साल के बाद पूरा कर ही दिया, और वो भी सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर, क्योंकि पाकिस्तान की सियासी पार्टी, रज़ा रूमी साहब, माजरत के साथ ये भी एक रिवायत बन गई है कि जब तक आला अदालत ना कहे इलेक्शन नहीं होता बल्दियाती। जी कहिए। जी बिल्कुल, मैं आपकी बात, आपने तो मेरे जो है अल्फाज छीन लिए। मैं ये कहने वाला हूं कि सुप्रीम कोर्ट का डंडा ना हो तो ये पार्टियां इंतखाबात नहीं कराती, कानून नहीं बदलती, और फिर वो हर वक्त जमहूरियत का रोना होता है। उसके बाद या तो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर से होते हैं या कोई फौजी डिक्टेटर आकर इंतखाबात करवाता है। ये बड़ा जुल्म है पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम के लिए कि उनके यहाँ लोकल सेल्फ गवर्नेंस और सेल्फ गवर्नमेंट्स ये जो मकामी लेवल पर नहीं है,
اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی نے بھی انفارچونیٹلی اس معاملے میں مایوس کیا ہے، کیونکہ ان کو چاہیے تھا کہ اقتدار سنبھالتے ہی اپنا وعدہ پورا کر کے پورے ملک میں نئے الیکشن کراتے اور ایک نئے کلچر کی داغ بیل ڈالتے، لیکن مصلحتوں کی بنا پہ نہیں ہوا۔ بہرحال ابھی ہو رہا ہے، اس کو ویلکم کرنا چاہیے۔ جی درست۔ امجد شعیب صاحب، یہ رضا رومی صاحب کی بات ہے تو یوں لگا کہ نمک کی کان میں جا کے سب نمک ہو جاتے ہیں، تو جب سیاستدان کوئی بھی سیاست میں آتا ہے تو ویسا ہی سیاستدان ہو جائے جیسے ماضی کے ہوتے ہیں۔ سر یہ فرمائیے گا کہ اگر پی ٹی آئی کے پی کے میں اپنا اسٹرانگ ہولڈ برقرار رکھتی ہے تو کیا جو پولرائز سیاست کے اندر جس قسم کی سیاست ہو رہی ہے، اور یہ بتایا جا رہا ہے پی ٹی آئی کی نہ گورننس ہے، نہ ڈیلیوری ہے، نہ کچھ اور ہے، اور اگر وہ قائم رکھتے ہیں کے پی کے میں، تو اس کا مطلب ہے کہ وہاں کا ووٹر مطمئن ہے، وہ جو بھی پی ٹی آئی ڈیلیور کر رہی ہے they are satisfied with this۔ دیکھیں یہ تھوڑا سا ذرا میں سمجھتا ہوں فینومینا سے ہٹ کے ہے، وہ یہ ہے کہ دوسری جو پارٹیز ہیں وہ پہلے کیا ان کی پرفارمنس تھی، اب ان سے کیا توقعات ہیں، اور وہ کتنی متحرک ہیں پروونس میں۔ کیا 3 ٹینیور لینے والی پارٹیاں ان پہ اعتماد کیا جا سکتا ہے کہ اب اگر وہ نیا وعدہ کریں تو وہ واقعی کچھ کر کے دیں گی؟ یہ ایشوز ہیں جو کہ آپ یہ یوں کہہ لیجئے کہ وہاں ایک زبردست مقابلہ ہے مختلف پارٹیز کا آپس میں، اور وہاں ویسے امجد شعیب صاحب، قطع کلامی کی معذرت، کیا واقعی عوام یہ اتنا وے کرتی ہے اس وقت جن حالات میں اپنے آج کے حالات دیکھتی ہے، کچھ پچھلے دور کو بھی سوچتی ہے؟ نہیں، وہ دیکھیں سوچتی، ہمارے ہاں تو خیر بہت نہیں سوچتے لوگ، اور جو سر پہ اس وقت پڑی ہو چیز جو بیت رہی وہ آپ کے اوپر، وہ آپ اسی پہ ہی زیادہ زور دیتے ہیں، یہ تو بات بالکل درست ہے۔ لیکن یہ بھی ہے نا کہ اگر آپ کو دوسری سائڈ پہ کوئی خاص لیڈرشپ نظر نہ آئے، دوسری سائڈ پہ کوئی آپ کو موبلائز کرنے والا نظر نہ آئے، تو وہ پھر بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ پھر آپ کو گزارا کرنا ہے جو ہے، پھر اس کے ساتھ آپ چلیں گے۔ آفٹر آل ایک گورنمنٹ ہے وہاں پہ، اور گورنمنٹ کے اپنے وسائل بھی ہوتے ہیں، گورنمنٹ کی اپنی مشینری بھی ہے، تو وہ فرق پڑ جاتا ہے۔ میرا اپنا اندازہ ہے کہ کے پی کے میں خاصا پرابلم ہے وہاں پہ لیڈرشپ کا۔ دوسرے لوگ اس وقت وہاں پہ کوئی خاص متحرک نظر نہیں آتے، جو کہ آپ کو سندھ میں، کراچی میں آپ دیکھتے ہیں صورتحال، یا پنجاب میں دیکھتے ہیں ہیوی ویٹس بیٹھے ہوئے، وہ وہاں پہ نہیں ہے۔ تو یہ غالباً وجہ ہے، ورنہ تو جو پی ٹی آئی کی جس طرح پرفارمنس پہ بھی بڑا کرٹیسزم ہوتا ہے، وہ اگر اس کو ہم سامنے رکھیں اور وہاں پہ کوئی پبلک موبلائز کرے ان کے مخالفت میں، تو شاید ان کو وہ رسپانس نہ ملے جو آج مل رہی ہے وہاں پہ۔ درست۔ عامر شہزاد صاحب، جو خبر اس انتخاب سے پہلے میری بھی نظر سے گزری کہ کے پی کے انتخاب میں 5 سابق سی ایمز کی فیملیز، یعنی کہ وہ پی ٹی آئی کہا کرتی تھی کہ وراثتی سیاست نہیں پسند یا اس طرح کے لوگوں کو نہیں ترجیح دی جائے گی، وہ شرکت کر رہے تھے۔ ایک تو نوشہرہ کا فرمائیے گا کہ خٹک خاندان آمنے سامنے ہے، وہاں صورتحال کیا ہے، اور جو ان کے اسٹرانگ ہولڈز ہیں پی ٹی آئی کے لیے اچھی خبریں آ رہی ہیں وہاں سے؟ جی عائشہ، بالکل آپ نے درست فرمایا کہ خیبر پختونخوا کے اندر اس بلدیاتی نظام میں نئے چہروں کو سامنے لانے کی بجائے جو سیاسی جماعتیں ہیں انہوں نے اپنے رشتہ داروں کو نوازا۔ جے یو آئی، قومی وطن پارٹی، پاکستان تحریک انصاف، پاکستان پیپلز پارٹی، یہ وہ بڑی پاکستان کی جماعتیں ہیں جو تبدیلی کا نعرہ تو لگاتی ہیں لیکن تبدیلی کے لیے کوئی کام نہیں کر رہی۔ اسی طرح اگر بات کی جائے ضلع نوشہرہ میں، تو وہاں پر پرویز خٹک کے جو بڑے صاحبزادے ہیں وہ تحصیل نظامت کے لیے امیدوار تھے پاکستان تحریک انصاف کے، اور دوسری جانب پرویز خٹک کے جو بتیجے ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پر ہی تحصیل نظامت کے امیدوار تھے۔ دونوں کا جو ہے کانٹے دار مقابلہ تھا۔ دن بھر جو ہے گیمی دیکھی گئی وہاں پر بھی نوشہرہ میں، اور پرویز خٹک خود آج سارا دن جو ہے انہوں نے نوشہرہ میں ہی گزارا، بلکہ انہوں نے جو ووٹ پول کیا وہ غلطی سے انہوں نے اپنے بیٹے کو بھی ڈال دیا اور اپنے بتیجے کو بھی ڈال دیا۔ پھر انہوں نے دوبارہ الیکشن کمیشن کے عملے سے اپیل کی کہ میں اس ووٹ کو دوبارہ پول کرنا چاہ رہا ہوں، تو پھر ان کو دوبارہ ووٹ پول کرنے کی اجازت بھی دی گئی تھی۔ تو اس وقت اگر بات کی جائے نوشہرہ کے اندر، تو نوشہرہ میں جو کانٹے دار مقابلہ تھا وہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف کا تھا، جہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی کو پاکستان مسلم لیگ نون کی بھی حمایت حاصل رہی۔ اگر اسی طرح بات کی جائے خیبر پختونخوا میں مسلم لیگ نون کی، تو یہ واحد بلدیاتی الیکشن ہے جس میں پاکستان مسلم لیگ نون اپنے امیدوار لانے میں ناکام دکھائی دی ہے۔ کوئی بڑا امیدوار انہوں نے جو ہے سامنے نہیں لائی، بلکہ انہوں نے ہر علاقے میں، ہر ڈسٹرکٹ کے اندر سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی ہے۔ دوسری جماعت کو جو ہے انہوں نے سپورٹ کیا، پشاور میں انہوں نے جے یو آئی کا سپورٹ کیا، اسی طرح نوشہرہ میں پیپل پارٹی کے ساتھ وہ کھڑی دکھائی دی، لیکن ان کا جو اپنے کینڈیڈیٹ تھے وہ کہیں دکھائی نہیں دیے۔ اس وقت بھی دیکھا جائے تو جو گنتی کا عمل ہے وہ
شروع ہو چکا ہے. رات گئے تک یہ صورتحال جو ہے واضح ہو جائے گی اور جو میئرشپ کے جو نتائج ہیں وہ 24 دسمبر کو اناؤنس کیے جائیں گے. غیر حتمی غیر سرکاری نتائج جو ہے وہ آج بتا دیے جائیں گے لیکن سرکاری نتائج جو ہے وہ 24 دسمبر کو ہی اناؤنس کیے جائیں گے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے. دن بھر خاصا گہمی رہی, لوگ ووٹ کرنا چاہ رہے تھے لیکن ایک آپ نے اچھا پوائنٹ دیا ہے کہ نون لیگ امیدوار کھڑے کرنے میں ناکام رہی یا نون لیگ مایوس ہے کہ اس کے پاس وہاں دینے کو کچھ نہیں ہے. مگر رضا رومی صاحب سوال آپ سے ہے کہ سندھ کی اپوزیشن وہاں آنے والے بلدیاتی قانون پر خفا ہے اور پنجاب میں جو آرڈیننس لایا گیا ہے بلدیاتی نظام کو لے کے یہاں کی اپوزیشن اس پر خفا ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ پنجاب اور سندھ میں اور جس طرح کے مطالبات رکھے گئے پنجاب میں ای وی ایم والا بھی جلد از جلد یہ بلدیاتی انتخاب یہاں کنکلوڈ ہو پائے گا ان صوبوں میں؟ دیکھیے بات یہ ابھی تک تو یہی لگ رہا ہے کہ وہ ہو پائے گا اور سپریم کورٹ کا جو موڈ لگ رہا ہے وہ یہی ہے کہ وہ یہ کروا کے چھوڑیں گے انتخابات, کیونکہ یہ ایک آئینی ریکوائرمنٹ بھی ہے. لیکن کیا واقعی میں ابھی ہوتے ہیں یا نہیں ابھی دیکھا جائے گا. جہاں تک قوانین کا تعلق ہے تو یقیناً ان میں تو بہت سارے سکم اور بہت سارے اعتراضات اٹھائے جا سکتے ہیں. سب سے پہلے تو یہ کہ دیکھیے اگر سندھ کا یہ معاملہ ہے تو جو شہری حصے ہیں سندھ کے خصوصاً کراچی, وہاں پر جو بہت سارے ایسے معاملات جو کہ شہری حکومت کے حوالے ہونے چاہیے وہ صوبائی حکومت نے اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں, پہلے سے بھی رکھے ہوئے ہیں. ان میں بار بار کبھی اس کو چینج کرتے ہیں کبھی ترمیم. میں نے تو آئی ہیو لاسٹ ٹریک کہ جتنی امینڈمنٹس ہوئی ہیں پنجاب اور سندھ میں وہ ان کو دیکھ کے ہی انسان دنگ رہ جاتا ہے کہ بار بار اس طرح کیوں ہوتا ہے. اور دوسرا یہ کہ اور اسی طرح پنجاب میں بھی دیکھیے مسئلہ یہ کہ یہ صوبے کے جو پاکستان کی سیاسی پارٹیاں ہیں وہ صوبے کے لیول کے اوپر جو آپریٹ کرتی ہیں وہ فنڈز وسائل اپنے ہاتھ میں بڑی مٹھی میں رکھنا چاہتی ہیں کیونکہ یہ ان کی پیٹرنیج ہوتی ہے, یعنی کہ لوگوں کو نوازنے کے لیے ووٹوں کے عوض. نمبر ایک یہ بات ہوتی ہے, اس لیے وہ منتقلی کرتے ہیں. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ بیوروکریسی جو بیٹھی ہوئی ہے, صوبوں کے سیکریٹریٹ جو ہے وہ فیڈرل سیکریٹریٹ سے بھی زیادہ پاورفل ہیں. پنجاب میں تو پوری وہ آپ سمجھیے کہ انتہائی روایتی طور پہ انگریز کے زمانے سے وہ اپنی 1 انچ پاور نہیں چھوڑنا چاہتے. سندھ میں بھی یہی عالم ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ مقامی حکومتیں جو ہیں وہ اس کی اہل ہی نہیں ہے. تو یہ تو میں آپ کو ایک لارجر ایک ایشو بتا رہا ہوں. لیکن ابھی جو ہو رہا ہے ابھی یہی ہو رہا ہے کہ وہ اس میں رد و بدل کیا جا رہا ہے اسی وجہ سے کہ صوبے کے پاس بھی وہ رہے اختیارات اور وسائل اور بالکل ٹھیک ہے. میں بہت معذرت چاہوں گی, پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. میرے مہمانوں کا بہت بہت شکریہ. لیکن بڑا اہم نقطہ ہے کہ صوبے اپنے اختیار لینے کے بعد ان کو مقامی حکومتوں کو ڈیلیور نہیں کرتے اور یہیں سے عوام تک ڈیلیور ہونے کا کام نامکمل رہ جاتا ہے. آپ اپنا فیڈ بیک بھیج سکتے ہیں. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.